बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़हर अली हूँ और आप देख रहे हैं डेली मैदान। नाज़रीन, मौजूद हूँ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में। मेरे साथ मौजूद हैं अवामी नेशनल पार्टी की मेंबर सूबाई असम्बली खदीजा बीबी। खदीजा बीबी पहली बार खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की रुकन बनी हैं। इनका ताल्लुक़ चित्राल से है और हम इनसे मुख्तसर गुफ्तगू करते हैं ANP की मजमूई सियासत और स्पेशली इनका जो हल्का है, जो चित्राल है, जो पसमानदा ज़िला है, उनके मसाइल के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपनी पार्टी के मशरान ख़ुसूसन एमएल वली ख़ान जो मरकज़ी सदर हैं और सेनेटर हैं, उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। जो हमारे और भी MPA मौजूद हैं चित्राल से, इस दफ़ा हमारी काफ़ी तादाद 6, 7, 8 MNA, MPA और सेनेटर मौजूद हैं। तो अवामी नेशनल पार्टी की एक मोहब्बत है चित्राल से और एक जज़्बा, और मेरा भी, क्योंकि मैं एक ऐसे घराने से हूँ, क्योंकि मैं जब भी सफ़र करके चित्राल बचपन से जाती थी तो मैं अपने रोटों को देखती थी, अपने अवाम को देखती थी, अपने हलके को देखती थी, जो वो थी। तो बचपन से मेरी ख्वाहिश थी, क्योंकि जब हम टनल से जब गुज़र के जाते हैं, आज भी आप वहाँ से गए होंगे, आपका अपना भी एरिया है, तो अशरत में जब जाते हैं तो एक पुल है। बचपन से वो जगह ऐसी और आज भी ऐसी, तो मुझे नहीं पता कि लीडरान ने क्या काम किया, क्या नहीं। तो एक जज़्बा है, तो इंशाअल्लाह ताला मैं अपने इलाके के लिए, जैसे मैं 2 दिन पहले चित्राल गई थी MPA बनने के बाद, तो शानदार इस्तकबाल किया तशरीफ़ दरोश और चित्राल की आवाम ने, और ख़ासकर ख़वातीन भी वो इस्तकबाल के लिए टनल तक आए थे। तो मेरा विज़िट था 2 दिन पहले अस्पताल में। वहाँ पे मैं एक बात कहना चाहूँगी कि हैरानगी भी मुझे है कि 31 पोस्टों में से डॉक्टरान 8 जो हैं, बाकी जो हैं नहीं है वहाँ पे। और वहाँ पे बच्चों का जो है ज़च्चा बच्चा हॉस्पिटल जो है, बिल्डिंग तैयार है, उस पे जो है बाकायदा इफ्तिताह नहीं हुआ, उस पे कुछ भी नहीं। और जो 12,000 ड्रिपें होती हैं, उसमें से 200 ड्रिप उस अस्पताल में लेके आते हैं। तो वहाँ पे मतलब डॉक्टरान और चंदे और खैरात से वो जो है अस्पताल चल रहा है। लोग कहीं एक कमरा बना रहे हैं, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ। डॉक्टरान एक्स-रे की मशीन वहाँ पे मौजूद नहीं है। ECG की मशीन को जब मैंने वहाँ से हमारे इलाके में एक मरीज़ को लेके गए हैं, रस्सी से बाँध के ECG करवा रहे हैं। तो एक अजीब-सा एक माहौल बना है कि हम किस दुनिया में रह रहे हैं। जो मैं हुकूमत से ये कहूँगी, ये तालीम की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं, तो ये हमारी वो सेहत है कि ECG की मशीन को आप रस्सियों से बाँध के ECG करवा रहे हैं, तो क्या उसका रिज़ल्ट अच्छा आएगा? और डॉक्टरान मौजूद नहीं है, जो बाहर मेडिकल स्टोर जो हैं, उनको बुला के लेके आते हैं, इंजेक्शन लगवाते हैं, उनको बुला के लेके आते हैं, तो ये ECG करवाते हैं। अल्ट्रासाउंड की मशीन वहाँ पे नहीं है, जिसको सिलाई से उन्होंने धागे से बाँध के उनकी तारों को वो करे। तो एक अजीबो-गरीब माहौल जो है मैंने देखा। उसके बाद मैंने प्राइमरी स्कूल और हाई स्कूल का विज़िट किया। वहाँ पे एक इदारे की तरफ से डोनेशन हुई थी। जब से बचपन से मैंने देखा, तो एक बिल्डिंग दीवार टूटी हुई है, बच्चे वहाँ पे पढ़ते हैं, तो किसी टाइम पे भी, क्योंकि हमारा जो इलाका या तो सैलाब की वजह से या ज़िलज़िले की वजह से हाँ जी, तो वो किसी टाइम पे भी कुछ भी हो सकता है, उसका ज़िम्मेदार कौन होगा? कौन? तो वो भी टीचरान ऐसे ही हैं कि जो तो तनख्वाह होती है, उन तनख्वाहों में से उनको बेचारे बस्ते या किताबें या कुछ भी देते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट ये कहती है कि हम इनको किताबें देते हैं, इनकी मतलब सहूलत देते हैं। क्या हम बचपन से वो स्कूल, वो चीज़ें देख रहे हैं, तो एक अजीब-सा एक वो हो रहा है। तो मुझे तो बड़ा ताज्जुब हुआ, क्योंकि MPA के बनने के बाद जब मैंने अपने हल्के का कुछ जगहों पे ये अस्पताल और स्कूल का जो दौरा मैंने किया, वहाँ पे माहौल देख के मुझे रोना भी आया। बस अब एक दिन में तो हमारे पास भी अलादीन का चिराग नहीं है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं असेंबली में मैं आके इन चीज़ों पे बात करूँगी। अगर इन्होंने फंड नहीं है, तो ज़बान तो मेरी है, इस्तेमाल करूँगी, धरने दूँगी, अपने इलाके के लोगों को लेके एहतजाज करूँगी, ये तो मेरा हक है, और असेंबली में भरपूर अपने इलाके के लिए मैं बात करूँगी। मैडम MP, आपने खुद ही जो मसाइल का आपने ज़िक्र किया, जो चित्राल में जो लोगों को दरपेश है, एक कट्टन लाइफ है, आपने सड़कों का ज़िक्र किया, आपने स्कूलों का ज़िक्र किया, आपने अस्पतालों की खस्ता हाली का आपने ज़िक्र किया, बहुत सारे मसाइल हैं। तो आपका प्लान क्या है? आप क्या करेंगी? आप अपोजिशन में हैं और इधर जमात की जो हुकूमत है 12 सालों से हैं, और अभी भी आप उनसे क्या फिर एक्सपेक्ट हम करें कि अब आप असेंबली में आई हैं, आप आवाज़ तो उठाएंगी। तो प्लान आपने क्या किया कि क्या रोड मैप लेके आपने आगे बढ़ना है और मसाइल हल करानी है? देखें, बात वही है कि असेंबली में आना ये इसलिए ज़रूरी था कि मैं इस फ़ोरम में आके बात करूं और चित्राल की आवाज़ को यहाँ तक पहुँचाऊँ। और अब ये जो एक सीट मेरे पास एक इख्तियार है, ठीक है, हुकूमत हमारी नहीं है, मगर काम जिसने करना होता है, वो चाहे हुकूमत हो ना हो, उसने काम करना ही होता है। चाहे वो किसी NGO के थ्रू करवाती है, किसी इदारे के, तो मैं तो हर बंदे के पास जाऊँगी अपने इलाके के लिए, और मैं पुरुउम्मीद हूँ कि मैं काम करूँगी, क्योंकि मैं यहाँ पे मैं जो है, हम 1.5 साल हमने इस चीज़ का इंतज़ार किया, और मैं कोई पैराशूट से नहीं है। मेरी पार्टी ने मैं का इलेक्शन लड़ी हूँ। मैंने पूरी एक सर्वे किया, एक हिसाब से जब मैं इलेक्शन ना लड़ती तो शायद मेरे इलाके के बारे में मुझे पता ना होता। तो ये मेरे लिए एक फ़ायदे का हुआ है कि मेरी पार्टी ने मुझसे इलेक्शन भी इसलिए लड़वाया कि आपको आपके इलाके के बारे में पता हो, कहाँ पे क्या है। अब जैसे अरंदू हम जाते हैं, मिरखानी से गुज़र के अवामी
عوامی نیشنل پارٹی میں اس زمانے میں بچہ خان بابا نے یہ میرکھانی جائیں تو پل بنایا ہے وہاں پہ، آپ جائیں آرندو پہ وہاں پہ انہوں نے کالج بنوایا تھا، تو آج مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے کہ وہاں پہ 8 ٹیچران ہیں جو موجود نہیں ہیں اور اس کا دروازہ بند ہے، تو وہ تعلیم سے محروم ہے۔ ویسے ہی آرندو میں ایک ہاسپٹل ہے، اچھی بلڈنگ بنی ہوئی ہے، وہاں پہ ڈاکٹران نہیں موجود ہے، وہاں پہ سڑکیں اور فون تک بھی وہاں پہ موجود، آج بھی وہ مٹکے پہ سر پہ پانی رکھ کے وہ وہاں سے عورتیں جو ہیں وہ آ رہی، تو ہم کس زمانے میں رہ رہے ہیں؟ تو مطلب یہ ایسی چیزیں کہ تاکہ میں اس یہاں پہ آ کے اسمبلی میں اس چیز کو تو بول تو سکتی ہوں، کہہ تو سکتی ہوں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیا کر رہے ہیں، ہمارے علاقے کے مسئلے کیا ہیں۔ اب تک جتنا بھی چترال میں کام کیا، عوامی نیشنل پارٹی نے 22 ارب روپے چترال یونیورسٹی بنائی ہے، ٹھیک ہے، بائی پاس روڈ جو بنا ہے وہ چترال نے بنایا ہے، اور اس کے بعد یہ ہے جو ہے پانی اسکیم جو ہے، اور مطلب ایسے وہ لیپ ٹاپ جو ہے اسکالرشپ بچیوں کے لیے وہ کیے ہیں، 40 سے زیادہ اسکول بنوائے، پرائمری مڈل اسکول بنوائے، اور پروموشن تنخواہیں زیادہ، ایسے بہت سے کام ہیں۔ دروش میں انہوں نے کالج بنوایا ہے، تو آج بھی اس میں اسٹاف جو ہے پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اسٹاف کی کمی ہے، اور مطلب جب آپ کو ماحول ہی ایسا مل رہا ہے تو سفارشوں پہ لوگوں کے دیں جن کو کچھ پتہ نہیں ہے، تو وہی افسران ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں، مطلب ملازمین صحیح نہیں ہے، لیکچرر صحیح نہیں ہے، جہاں پہ ماحول ہی ایسا تو وہ کیا تعلیم حاصل کریں گے؟ اب وہاں پہ دروش میں کالج تو بنا ہے، اب اسرت سے جو بچی آئے گی وہ کیسے پڑھے گی؟ اس کا آنے جانے کا خرچہ، جیسے ارندو سے ایک بچی آئے گی وہ کیسے آئے گی؟ نہ ہاسٹل کا کوئی سسٹم ہے، مطلب بہت سی ایسی چیزیں، جب آپ دیکھیں پانی کا، آپ دیکھیں ابھی ایک گوشت کا راستہ ہے ہمارے، 1 گھنٹے کا راستہ ہے ہمارے دروش سے، وہاں پہ بچیاں جو اسکول پرائمری اسکول نہیں ہے، اب وہ اتنے تو امیر ہم بھی نہیں ہیں کہ ایک بچی کو گاڑی ہو اس کے پاس یا گاڑی کا کرایہ دے وہ پڑھا کے واپس، ایک بچی کو 1 گھنٹے کے راستے میں کیسے وہ کر سکتے ہیں؟ میں کمپے میں اس گوشت ہمارے مطلب ہے نزدیک، 1 گھنٹے کا راستے پہاڑ پہ چڑھنا پڑتا ہے، تو اس سڑک سے جب ہم گزر کر جاتے ہیں تو ہم یہ سمجھے کہ آپ زندہ واپس نہیں آئیں گے، تو میں تو کلمہ پڑھ کے جاتے ہیں، کلمہ پڑھ کے کافی حادثے بھی ہو چکے ہیں۔ صوبائی اسمبلی میں بھی چترال کی کم از کم 4 یا 5 ایم پی ایز ہیں، 4 یا 3 خواتین ہیں، میڈم ڈپٹی اسپیکر ہیں اور فاتح الملک ناصر صاحب ہیں، تو کیا آپ لوگ چترال کی پسماندگی کی خاطر جو سیاسی جو تضادات ہیں، سیاسی اختلاف، ان کو ایک طرف رکھ کے کوئی ایک اس طرح کے ایک گروپ بنا کے کام کریں گی کہ مشترکہ کوششیں ہیں اور چترال کے مسائل ترجیحی بنیادوں پہ حل ہو سکیں؟ اس کا کوئی امکان ہے؟ دیکھیے میں نے ابھی میں جب چترال حلف لینے کے بعد جب میں چترال کی تھی تو میں نے اسپیچ میں بھی یہ بات کی، میں نے کہا کہ میں ہر دروازے پہ دستک دوں گی، اور جتنے بھی ہمارے نون لیگ کے ایم این اے، ہماری غزالہ انجم ہے، جمعیت کی ہے، عرفہ بھی ہے، ڈپٹی اسپیکر، میں ان سے 2 دفعہ مل بھی چکی ہوں، اور ہمارے متار صاحب ان کو تو ایم پی اے سیٹ کی ضرورت نہیں، کیونکہ ان کے پاس اتنی جائیداد ہے، اس میں سے ایک قطرہ بھی وہ اگر چترال پہ خرچ کرتے ہیں کچھ نہ کچھ بنا لیں گے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں نے ایک وہ بنایا ہے، اگر یہ لوگ راضی ہوں کہ میں ایک ان کو کھلی کچہری میں ان سب کو لانا چاہتی ہوں کہ ایک جگہ پہ ہم آئیں اور ہم اپنے علاقے کے لیے کیا کر سکتے ہیں، مخالفت کو پیچھے رکھ کے، کیونکہ ہم جو بھی ہو علاقہ تو ہمارا چترال ہے، ہمارا ایریا ہے، تو اگر ہم جیسے ڈپٹی اسپیکر اپر چترال کی ہے وہ اپنا ایریا سنبھالے، عرفہ جو ہے وہ لوور چترال کی ہے ضلع کی، وہ اپنا علاقہ سمجھائے، تحصیل دروش میں ہوں، میں اپنا حلقہ سنبھالوں، سینیٹر موجود ہے وہ کچھ اس میں کرے، اور ایم این اے جو مرکز میں ہے وہ کچھ، اگر ہم ان چیزوں کو تقسیم پہ اگر لے آئیں اور کچھ آپس میں بیٹھ کے اگر اس طریقے سے ہم کریں، میں تو کھلی دعوت ان کو دی ہے، اور باقاعدہ بازار میں آ کے اسپیچ میں نے کہا کہ آئیں بیٹھتے ہیں، اس چیز کا ہم حل نکالیں، اور کیونکہ حکومت تو پی ٹی آئی کی ہے، ان کے پاس فنڈ، اور ہماری خوش قسمتی یہ ڈپٹی اسپیکر بھی ہے، اگر وہ چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا، تو بس یہ جب بھی آتے ہیں تو لڑائی جھگڑے اسمبلی میں کہتے امن کی بات کر رہے ہیں، ابھی میں دیکھ رہی ہوں، ابھی میں اپنے ایم پی ایس سے یہی بات کہتی کہ امن کی بات کر رہے ہیں، تو امن کہاں سے آئے گا جبکہ آپ اسمبلی میں ہی ایک دوسرے کو مارنے پہ دوڑے، ایک دوسرے کو جوتے مارے، ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں، عورتوں کو گالیاں دے رہے ہیں، عورتوں کو مطلب برا بھلا کہہ رہے ہیں، داندلی پہ لگے ہوئے ہیں، تو اسمبلی میں اگر امن نہیں ہے تو باہر کیسے امن آئے گا؟